सो मोटो एक्सरसाइज किसी भी चीज़ का अज खुद नोटिस जो है वो सिर्फ चीफ जस्टिस ले सकते हैं। डिस्कशन रहा जो केस मलिक मोहम्मद मुमताज़ कादरी वर्सेस स्टेट, और ये केस रिपोर्ट हुआ है PLD 2016 सुप्रीम कोर्ट पेज 146। इसमें एक जो है वो रिक्वेस्ट की गई बाय मींस ऑफ एन एप्लीकेशन कि एक फुल बेंच कंस्टिट्यूट किया जाए या लार्जर बेंच कंस्टिट्यूट किया जाए, क्योंकि ये जो केस है इसमें काफ़ी सारे लीगल और रिलीजियस एस्पेक्ट ऐसे थे जो अकॉर्डिंग टू द लर्न काउंसिल जिसकी कंसिडरेशन के लिए फुल बेंच का होना वो ज़रूरी था। सुप्रीम कोर्ट ने ये होल्ड किया कि जो बेंच कंस्टिट्यूटिंग अथॉरिटी है दैट इज सोली द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और को ये अलाउ नहीं किया जा सकता ईदर अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन और अंडर एनी अदर लॉ कि वो अपनी मर्जी का बेंच बनाने की बात करे या अपने पसंदीदा जजेस जो हैं उनको एक रिकमेंडेशन दे या सजेशन दे कि उन पे मबनी बेंच बनाया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, सियासी ऐवान हो, दोस्तों की महफिल हो, कोई इफ्तार का इकट्ठ या गांव का चौबारा, आजकल जो मौजू ज़ेर बहस है वो सुप्रीम कोर्ट का सो मोटो इख्तियार है, अज खुद नोटिस लेने का इख्तियार, और फिर उसके बाद बेंचेस की तश्कील। ये वो टॉपिक है, ये वो मौजू है जिस पे एक बहस बल्कि एक जंग छिड़ी हुई है फेसबुक पे, ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे, और मुख्तलिफ़ किस्म की आरा का सामना है लोगों को। लेकिन चूँकि ये एक कानूनी और आइनी मसला है तो इसकी तशरीह, इसकी इंटरप्रिटेशन भी आइन और कानून की रूह के मुताबिक होनी चाहिए। मोहतरम सामीन, सो मोटो इख्तियारात जो हैं वो आइन के आर्टिकल 184 की झेली शिक नंबर 3 के तहत एक्सरसाइज किए जाते हैं। आर्टिकल 184 सब क्लॉज 3 के तहत अगर कोई ऐसा सवाल, कोई ऐसा केस सुप्रीम कोर्ट के सामने आता है जिसमें कोई मफादे आमा से जुड़ा सवाल, जिसका माफियो ज़मीर किसी बुनियादी हकूक़ के नफाज की जद्दोजहद हो, ऐसा कोई भी केस अगर सुप्रीम कोर्ट में आता है, चाहे वो किसी की डायरेक्ट पिटीशन हो अंडर आर्टिकल 184 सब क्लॉज 3, या सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस ये समझें कि कोई ऐसा मौजू है जिससे पब्लिक एट लार्ज जो है वो इफेक्ट हो रही है, या उनके राइट्स जो फंडामेंटल राइट्स जो हैं उनकी इन्फोर्समेंट के रास्ते में कोई हर्डल है, कोई रुकावट है, तो अज खुद नोटिस या सो मोटो नोटिस इसके तहत वो ऐसे केसेस को डील कर सकते हैं। इसको मजीद एक्सप्लेन किया गया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एक रिपोर्टेड जजमेंट में, जो लेटेस्ट जजमेंट है 2021 SCMR पेज 1609। इसमें यह हुआ कि दो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने एक पिटीशन को डायरेक्टली एंटरटेन किया और उसमें यह ऑर्डर भी किया कि यह पिटीशन उसी बेंच के सामने दोबारा फिक्स की जाए। लेकिन चूंकि जब जो डेट फिक्स की गई थी उसमें वो बेंच अवेलेबल नहीं था, तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उस केस को रीपोस्ट किया। और ये इस वजह से रीपोस्ट किया गया कि वो जो एक्सरसाइज थी अंडर आर्टिकल 184 सब क्लॉज 3 एंड रेड विद आर्टिकल 187 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, आर्टिकल नंबर 187 जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, वो एक प्रोसीजरल स्कीम जो है उसको वाजे करता है जिसके तहत सो मोटो नोटिस लिए जा सकते हैं। तो चूंकि वो स्कीम जो है उसको फॉलो नहीं किया गया था, इस केस को रीलिस्ट किया गया और फिर दोबारा इस पे जो जजेस साहिबान हैं, मोहतरम जजेस साहिबान जिन्होंने वो बेंच कंस्टिट्यूट किया, उन्होंने ये बेसिकली सो मोटो केस नंबर 4 है ऑफ 2021, उन्होंने इसको रिकंसिडर किया और दोबारा रिपोर्ट किया और कुछ प्रिंसिपल, कुछ उसूल वज़ा किए सो मोटो नोटिस लिए जाने। तो जब ये केस दोबारा रिपोर्ट हुआ तो दैट जजमेंट इज 2021 SCMR पेज 1612, 2021 SCMR पेज 1612। इसमें जो ऑनरेबल बेंच था सुप्रीम कोर्ट का, उसने ये असूल वज़ा किए कि जो सो मोटो जुरिसडिक्शन है दैट कैन सोली बी एक्सरसाइज बाय द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। सो मोटो एक्सरसाइज किसी भी चीज़ का अज खुद नोटिस जो है वो सिर्फ चीफ जस्टिस ले सकते हैं, पहली बात। दूसरा उसूल इसमें यह वज़ा किया गया कि जो चीफ जस्टिस हैं वो किसी भी बेंच के रिकमेंडेशन पे, सुप्रीम कोर्ट का अगर कोई बेंच है जो एक प्रोसीडिंग को कैरी ऑन कर रहा है और उसमें कोई ऐसा वाकया, कोई ऐसा मरहला उनके सामने आ जाता है, कोई ऐसी चीज़ उनके सामने आ जाती है जिस पे वो ये
समझते हैं कि सो मोटो नोटिस लिया जाना चाहिए, तो वो ये सजेशन, ये रिकमेंडेशन फॉरवर्ड कर सकते हैं ऑनरेबल चीफ जस्टिस को, और वो उनको मद्देनजर रखते हुए उनकी डिस्क्रेशन है, उनका इस्तेकाक है चीफ जस्टिस का कि वो उस पर सो मोटो नोटिस लें या ना लें। तीसरी बात यह है कि कोई भी जज, इसमें वजह किया गया कि सुप्रीम कोर्ट का कोई भी बेंच किसी भी पेंडिंग प्रोसीडिंग में कोई भी इस किस्म की एक्सरसाइज नहीं कर सकता जिससे ये गुमान गुजरे कि एक्सरसाइज सो मोटो इख्तियारात के तहत की जा रही है। फोर्थली, इसमें यह कहा गया कि जो केसेस ऑलरेडी जिनमें सो मोटो नोटिस जो है वो लिया जा चुका है और जिसमें ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने बेंच कंस्टिट्यूट कर दिया है, दे विल कंटिन्यू इन द सेम फैशन एज इफ द नोटिस हैज बीन टेकन बाय द ऑनरेबल चीफ जस्टिस, और वो जिस तरह वो प्रोसीडिंग्स चल रही हैं वो उसी तवातर से, उसी फैशन में, उसी स्टाइल में उनके सामने चलती रहेंगी। सामीन, जो दूसरा सवाल हमारे सामने है वो ये है, सो मोटो एक्सरसाइज जो है, सो मोटो एक्सरसाइज ऑफ ज्यूरिसडिक्शन बाय द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, वो कौन कर सकता है, उस पर हमने बात कर ली। जो दूसरा सवाल हमारे सामने है वो ये है कि बेंचेस, सुप्रीम कोर्ट के बेंचेस कौन कंस्टिट्यूट करता है, और क्या कोई पार्टी जो है वो अपनी मर्जी का बेंच बनाने के लिए जो है वो रिक्वेस्ट कर सकती है या अपनी मर्जी का बेंच बनवा सकती है। तो इस नोयत में, इस सवाल के जवाब में जो पहली अथॉरिटी हमारे पास है, दैट इज PLD 1997 सुप्रीम कोर्ट 80, एंड इट रिलेट्स टू द रेफरेंस नंबर 1 and 2 ऑफ 1996। ये बेसिकली एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस था जिसमें एक एप्लीकेशन दी गई फुल बेंच कंस्टिट्यूट करने की, और इसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये होल्ड किया कि जो बेंच कंस्टिट्यूटिंग अथॉरिटी है, दैट इज solely the Chief Justice of Supreme Court of Pakistan, और सुप्रीम कोर्ट चैप्टर 1 ऑर्डर 11 रूल्स जो हैं, सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980, वो क्लियरली, कैटेगोरिकली, लूसिडली स्पेल आउट करते हैं कि जो बेंच बनाने वाली, बेंच कंस्टिट्यूटिंग अथॉरिटी है, दैट इज द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और किसी पार्टी को ये अलाउ नहीं किया जा सकता ईदर अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन और अंडर एनी अदर लॉ कि वो अपनी मर्जी का बेंच बनाने की बात करे या अपने पसंदीदा जजेस जो हैं उनको एक रिकमेंडेशन दे या सजेशन दे कि उन पे मबनी बेंच बनाया जाए। इसमें यह भी कहा गया है कि नंबर ऑफ जजेस जो है ये भी पार्टी डिटरमिन नहीं कर सकती, ये सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनकी सोल डोमेन है कि वो कितने नंबर ऑफ जजेस पे और कौन कौन से जजेस पे मुश्तमिल कोई बेंच कंस्टिट्यूट करें, और फिर वो बेंच जो है किन किन केसेस की समाअत करें। केसेस मार्क करना, बेंच बनाना, नंबर ऑफ जजेस उसमें कितने होंगे, कौन कौन से जजेस होंगे, दैट इज दी सोल प्रेरोगेटिव ऑफ ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इस अथॉरिटी में ये कहा गया। इसी रो में, इसी नोयत का एक बहुत अहम केस जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो 1998 SCMR पेज 119 है, मलिक असद अली वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान। ये केस इसलिए अहमियत का हामिल है कि इसमें एक पिटीशन जो है अंडर आर्टिकल 184 सब क्लॉज 3 जो है वो सुप्रीम कोर्ट में मूव की गई, चैलेंजिंग द अपॉइंटमेंट ऑफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। इस पिटीशन को एंटरटेन किया गया और जो ब्रांच रजिस्ट्री है उसमें एक 3 मेंबर बेंच जो है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का, उसने एक ऑर्डर पास किया कि जब तक इस पिटीशन का फैसला नहीं हो जाता, जो जिन जज साहब की जो अपॉइंटमेंट है दैट वाज इन क्वेश्चन, वो किसी किस्म का जुडिशियल या एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन जो है वो परफॉर्म नहीं कर सकते। उनके इन 3 जजेस के ऑर्डर को अडॉप्ट किया प्रिंसिपल सीट पे बैठे हुए 10 और जजेस ने सुप्रीम कोर्ट के, और उन्होंने गवर्नमेंट को जो है वो डायरेक्ट किया, फेडरल गवर्नमेंट को अंडर आर्टिकल 180 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कि जो सीनियर मोस्ट जज हैं उनको एज एन एक्टिंग चीफ जस्टिस जो है उनका नोटिफिकेशन पास किया जाए, और जब तक वो नोटिफिकेशन पास नहीं होता, और चूंकि उसमें इट वाज अ टाइम टेकिंग प्रोसेस, तो ये कहा गया कि जो सीनियर मोस्ट जज हैं ही शुड एक्ट एज एन एक्टिंग चीफ जस्टिस फॉर द कंस्टिट्यूशन ऑफ बेंचेस एंड थिंग्स और अदर एडमिनिस्ट्रेटिव थिंग्स। फर्दर ऑफिस को डायरेक्ट किया गया, सुप्रीम कोर्ट ऑफिस को, कि जो जज इन क्वेश्चन है, इन पिक्चर हैं, जिनके अगेंस्ट ये पिटीशन है, उनसे किसी किस्म की एडमिनिस्ट्रेटिव डायरेक्शंस ना ली जाएं फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंचेस। फर्दर इसमें चूंकि एक जज जो है उनके खिलाफ ये पिटीशन थी, तो ही वुड नेवर हैव बीन अ पार्ट ऑफ द बेंच जिसने ये पिटीशन सुननी थी, वो इसमें रिस्पोंडेंट थे। उनके अलावा जो सीनियर मोस्ट जज थे उनके बाद ही रिफ्यूज टू बी अ पार्ट ऑफ द बेंच क्योंकि उनका डायरेक्ट इंटरेस्ट इन्वॉल्व था। उसके अलावा 5 और जजेस ने रिफ्यूज किया कि वो इस बेंच का हिस्सा नहीं बन सकते, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने ये होल्ड किया कि किसी भी जज को उसकी विल के अगेंस्ट, उसकी आज़ाद मर्जी के अगेंस्ट कंस्ट्रेन नहीं किया जा सकता टू बी अ पार्ट ऑफ द बेंच। इट इज द सोल डिस्क्रिशन ऑफ एवरी जज टू ईदर टू सिट इन अ बेंच और टू रिफ्यूज टू सिट इन अ बेंच।
اور انہوں نے یہ ہولڈ کیا کہ جو ریمیننگ 10 ججز تھے وہ اس معاملے میں دے ول کنسٹیٹیوٹ اینڈ دے ول بی کنسیڈرڈ ایز فل بینچ آف دی آنریبل سپریم کورٹ. اسی طرز کا ایک اور کیس پی ایل ڈی 2007 سپریم کورٹ پیج 142 شہزادہ اسلم ورسز چودھری محمد اکرم، جس میں جو لرنڈ کاؤنسل تھے پارٹیز کے، ان کی کنٹینشن یہ تھی کہ دو کیسز کو محمد اقبال اینڈ ادر ورسز لاہور ہائی کورٹ جو رپورٹ ہوئی ایز 2010 ایس سی ایم آر پیج 632 اور ایک اور ججمنٹ آصف سعید ورسز رجسٹرار آف لاہور ہائی کورٹ پی ایل ڈی 1919 لاہور پیج 350، ان دو ججمنٹس کو پر انکیریم جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا تھا آنریبل سپریم کورٹ نے. تو جو لرنڈ کاؤنسل تھے انہوں نے اس کیس میں، جو پٹیشنر کے لرنڈ کاؤنسل تھے، انہوں نے ریکویسٹ کی کہ ایک لارجر بینچ کنسٹیٹیوٹ کیا جائے. اس میں جو آنریبل سپریم کورٹ ہے، جو 3 ممبر بینچ تھے، انہوں نے یہ ہولڈ کیا کہ ایسی کوئی بھی ریکویسٹ جو ایک لارجر بینچ کنسٹیٹیوٹ کرنے کے لیے ہو دیٹ فالز ود ان دی ڈومین آف آرڈر 11 آف سپریم کورٹ رولز 1980، اور یہ سول پریروگیٹو ہے آنریبل چیف جسٹس کا کہ وہ لارجر بینچ کنسٹیٹیوٹ کریں یا نہ کریں، یا جتنے نمبر آف ججز جو ہیں یہ ان پہ وہ مشتمل کوئی بینچ کنسٹیٹیوٹ کریں. دس از دی سول ڈومین آف آنریبل چیف جسٹس. انہوں نے اس ججمنٹ میں کوٹ کیا پی ایل ڈی 1997 سپریم کورٹ 80 کے پریزیڈینشیل ریفرنس کو، جس میں اسی طرح کی ریکویسٹ کی گئی تھی، اور آنریبل سپریم کورٹ نے اس ریکویسٹ کو ٹرن ڈاؤن کیا تھا ود دی سیم کنٹینشن کہ نمبر آف ججز اور نیم آف ججز، پرسن آف ججز جو کوئی بینچ کنسٹیٹیوٹ کریں گے، دیٹ از دی سول ڈومین آف آنریبل چیف جسٹس. اس ججمنٹ میں جہاں فل بینچ کنسٹیٹیوٹ کرنے کی ریکویسٹ کو ٹرن ڈاؤن کیا گیا، وہاں ایک اور بہت اہم نقطے کی وضاحت کی گئی. سپریم کورٹ رولز 1980 میں جو اس کا آرڈر 26 رول 8 ہے، وہ یہ سجیسٹ کرتا ہے کہ سپریم کورٹ جو ریویو جورسڈکشن ایکسرسائز کرتی ہے انڈر آرٹیکل 188 آف دی کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان، تو اس میں اس رول میں یہ واضح کیا گیا ہے یہ پرنسپل کہ a matter is to be heard as far as possible by the same bench which have passed the impugned judgment. لیکن اس کو اسی ریویو جورسڈکشن سے ریلیٹڈ ایک آنریبل سپریم کورٹ نے ایک جو ہے وہ کیس لا، ایک پریسیڈنٹ سیٹ کیا ان پی ایل ڈی 1998 سپریم کورٹ پیج 61 میں اسد علی ورسز فیڈریشن آف پاکستان. یہ ججمنٹ کوٹ کی گئی لرنڈ کاؤنسل کی طرف سے اس پریزنٹ کیس میں، یہ جو کیس انڈر ڈسکشن ہے، کہ جس بینچ نے کوئی ججمنٹ پاس کی ہوتی ہے ریویو میں، وہ ہی بینچ اس ریویو پٹیشن کو سن سکتا ہے. سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ جس ججمنٹ کو کوٹ کیا گیا ہے وہ دیٹ از نو ہیلپ ٹو دی لرنڈ کاؤنسل، کیونکہ یہ ججمنٹ بھی یہی کہتی ہے کہ یہ جو رولز ہیں اس کے سپریم کورٹ کے، کہ ریویو پٹیشن کو وہی بینچ سن سکتا ہے جس نے وہ ججمنٹ امپیوج ججمنٹ پاس کی گئی ہوتی ہے. یہ ایکسپلین کیا گیا ہے اس کو میاں محمد فیڈریشن آف پاکستان ورسز میاں محمد شہباز شریف، اور یہ کیس ہے پی ایل ڈی 2009 سپریم کورٹ 391. سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ یہ رول از qualified by the particular terminology as far as possible، کہ اگر پاسبل ہو تو اسی بینچ کے سامنے اس کو فکس کیا جائے. ادروائز اگر یہ اس کو اسی طرح سمجھا جائے کہ وہی بینچ جو ہے وہ اس کی ریویو پٹیشن بھی سنے گا، تو جو چیف جسٹس کی پارز ہیں انڈر آرڈر 11 آف سپریم کورٹ رولز 1980 that will get badly marred and undermined، کیونکہ it would lead to anomalous consequences کہ وہ بینچ اویلیبل ہو، وہ جج صاحب جو ہیں جن جج صاحبان نے وہ بینچ کنسٹیٹیوٹ کیا، ان میں سے اگر خدا نخواستہ کوئی بیمار ہے، کوئی ریٹائر ہو گیا ہے، کسی اور وجہ سے وہ اس بینچ کا پارٹ نہیں ہو سکتا یا نہیں بن سکتا، تو whether that review petition will remain in limbo، وہ لٹکی رہے گی، whether it will remain up in air، اور اس کو نہیں سنا جائے گا. تو اگر یہ بات مان لی جائے کہ ریویو جو ہے وہ اسی بینچ کے سامنے ہوگا، تو اٹ وڈ لیڈ ٹو اناملس کنسیکوینسز. یہ اس میں ہولڈ کیا گیا. اور پھر اس کے بعد یہ بڑا کیٹیگوریکلی اور بہت وضاحت سے لکھا گیا کہ آرڈر 27 رول 7 جو ہے سپریم کورٹ رولز 1980 کا، وہ بڑا وضاحت سے یہ بات کہتا ہے کہ اگر کہیں ان رولز کو فالو کرنے میں کسی قسم کی کوئی وہ ہو جاتی ہے، کوئی ہرڈل کریٹ ہو جاتی ہے، یا ان کو پراپرلی اگر فالو نہیں کیا جاتا کسی کیس میں، تو دیٹ وڈ بی اے میئر irregularity، اس سے پروسیڈنگز کی اوور آل آؤٹ کم پہ کسی قسم کا کوئی اثر نہیں پڑے گا. اسی رول کو فردر انٹرپریٹ کیا گیا جس ججمنٹ میں، وہ ججمنٹ ہے گورنمنٹ آف پنجاب ورسز عامر ظہور الحق، اور یہ رپورٹڈ ہے ایز پی ایل ڈی 2016 سپریم کورٹ پیج 421.
اس میں جو لرنڈ کاؤنسل تھے ان کی طرف سے، جو وکیل صاحب تھے ان کی طرف سے یہ آبجیکشن کی گئی کہ آرڈر 26 رول 8 جو ہے وہ یہ سجیسٹ کرتا ہے کہ وہی بینچ جو ہے نا ایز فار ایز پاسبل وہی بینچ ریویو پٹیشن کو سنے گا جس نے امپیون ججمنٹ پاس کی ہوتی ہے. تو آنریبل سپریم کورٹ نے ہولڈ کیا کہ یہ جو رول ہے دس پرٹیکولر رول اٹ سیلف پرووائڈز اے فلیکسیبلٹی ان دی کانسٹیٹیوشن آف بینچز. اور اس میں فردر یہ کہا گیا کہ اس طرح کی سچویشن ہو سکتی ہیں کانسٹیٹیوشن آف بینچز میں جہاں پہ جج صاحب جو ہے وہ اوئنگ ٹو ہز ریٹائرمنٹ، اوئنگ ٹو بینگ انڈسپوزڈ آف یا سم ادر ریزن وہ اگر اس بینچ کا حصہ نہ ہوں تو پھر یہ نیئرلی امپاسبل ہوگا آنریبل سپریم کورٹ کے لیے اور آنریبل چیف جسٹس کے لیے کہ اسی بینچ کو دوبارہ جو ہے وہ پٹیشن ریفر کی جائے. اور اگر ایسا نہ ہو پائے تو کیا اس پٹیشن کا کبھی فیصلہ نہیں ہو پائے گا. اور پھر اس چیز کو، اس جو آبجیکشن تھی لرنڈ کاؤنسل کی، اس کو یہ کہہ کر ٹرن ڈاؤن کیا گیا. ایک بہت اہم کیس جو آپ سب کی نالج میں بھی ہے اور بہت زیادہ جو میڈیا پہ خبروں میں بھی جس کے بہت زیادہ انڈر ڈسکشن رہا، جو کیس ملک محمد ممتاز قادری ورسس اسٹیٹ. اور یہ کیس رپورٹ ہوا ہے PLD 2016 سپریم کورٹ پیج 146. اس میں ایک جو ہے وہ ریکویسٹ کی گئی بائی مینز آف این اپلیکیشن کہ ایک فل بینچ کنسٹیٹیوٹ کیا جائے یا لارجر بینچ کنسٹیٹیوٹ کیا جائے، کیونکہ یہ جو کیس ہے اس میں کافی سارے لیگل اور ریلیجس اسپیکٹ ایسے تھے جو اکارڈنگ ٹو دی لرنڈ کاؤنسل جس کی کنسیڈریشن کے لیے فل بینچ کا ہونا وہ ضروری تھا. لیکن سپریم کورٹ نے یہ پٹیشن ٹرن ڈاؤن کی ود دی کانٹینشن کہ کسی بھی پارٹی کا لیگلی اور کانسٹیٹیوشنلی یہ کوئی رائٹ نہیں ہے اور کوئی ایسی پروویژن ایگزسٹ نہیں کرتی کانسٹیٹیوشن میں یا کسی بھی اور لاء میں جو امپاور کرتی ہو کسی پارٹی کو کہ وہ فل بینچ کی کنسٹیٹیوشن کے لیے اپلیکیشن دے یا ٹو دی لیسٹ اپنی مرضی کے ججز پہ مشتمل بینچ کی کنسٹیٹیوشن کے لیے کسی قسم کی کوئی اپلیکیشن دے. So no such right has been provided either by the constitution or any law to any of the litigant. اور یہ پٹیشن جو ہے it was turned down by the Honorable Supreme Court. ایک بہت اہم نوعیت کا کیس سپریم کورٹ بار ایسوسیشن آف پاکستان ورسز دی فیڈریشن آف پاکستان جو رپورٹ ہوا ایز PLD 2002 سپریم کورٹ پیج 939، جس میں جو پٹیشن تھی اٹ ریلیٹڈ ٹو دی اپوائنٹمنٹ آف ججز ٹو دی سپریم کورٹ. اور اس میں یہ جو ہے جو کنٹینشن تھی وہ یہ تھی کہ جو سینئر موسٹ ججز ہیں ہائی کورٹ کے ان کو ایلیویٹ کیا جائے سپریم کورٹ میں. تو سپریم کورٹ نے جہاں یہ پرنسپل لے ڈاؤن کیا کہ سینیورٹی اور لیجیٹیمیٹ ایکسپیکٹیشن جو ہیں وہ سپریم کورٹ کی ایلیویشن، جو ہائی کورٹ کے ججز کی ایلیویشن ہوتی ہے سپریم کورٹ میں، اس میں جو پرنسپلز ہیں دیٹ آر آل ٹوگیدر ڈفرینٹ. اس میں سینیورٹی اور لیجیٹیمیٹ ایکسپیکٹنسی جو ہے ایک جج کی، جو سینئر موسٹ جج ہے اس کی، کہ وہ اس کو سپریم کورٹ میں ایلیویٹ کر دیا جائے گا، دیٹ از ناٹ اے کنسیڈریشن فار ہز ایلیویشن. یہ اور پھر اس کے بعد جو امپورٹنٹ جو ہمارے سبجیکٹ سے ریلیٹڈ جو اس میں ریشیو سیٹ ڈاؤن کیا گیا وہ یہ تھا کہ اکارڈنگ ٹو سپریم کورٹ رولز چیف جسٹس آف دی آنریبل سپریم کورٹ از دی sole authority to constitute the number of benches, judges included in those benches, and the particular judges. یعنی کون کون سے ججز جو ہیں وہ کسی بینچ میں شامل ہوں گے، کتنے نمبر آف ججز ہوں گے، یہ سارا سول ڈومین ہے آنریبل چیف جسٹس کا. اور اس پہ نہ کوئی پارٹی کسی قسم کی ریکمنڈیشن دے سکتی ہے سپریم کورٹ کو، نہ کوئی سجیشن دے سکتی ہے، نہ ہی ڈائریکٹ کر سکتی ہے، اور نہ ہی کسی قسم کی آبجیکشن ریز کر سکتی. اور اس میں یہ بھی ہولڈ کیا گیا کہ کوئی بھی پارٹی جو ہے اگر وہ کسی قسم کی ایلیگیشن لیول کرتی ہے ان دی کانسٹیٹیوشن آف بینچز، پریجوڈس کی، بائسنس کی یا پیروکلزم کی، تو دیٹ وڈ بی جو ہے وہ ویری ان اپروپریٹ. اس کو بہت کہا گیا کہ اس قسم کی کسی بھی آبجیکشن اگر کوئی پارٹی ریز کرتی ہے تو دیٹ وڈ بی ان اپروپریٹ. اور کانسٹیٹیوشن نو ویئر پرووائڈز رائٹ ٹو ریز سچ سارٹ آف objections.